हारून साहब, फाइनली तहरीक इंसाफ ने नई तंजीम साजी कर दी है। क्या बताएं बड़ी अच्छी की, मैं आपको बताती हूँ। इसमें असद उमर साहब हैं, तहरीक इंसाफ के नए सेक्रेटरी जनरल होंगे। ठीक है, बड़ा अच्छा, ठीक है। अली ज़ैदी साहब हैं, ये सिंध के सदर हैं, सिंध की तरफ से सदर अली ज़ैदी साहब होंगे। ठीक है, वो भी है, जरा वो लूज टाक करता है लेकिन तर दिमाग आदमी है। परवेज खटक साहब हैं, खैबर पख्तूनख्वा के सदर होंगे। परवेज खटक का भी ठीक है। शफकत महमूद साहब पंजाब के सदर हो गए हारून साहब। शफकत महमूद साहब शरीफ आदमी हैं, इलेक्शन जीत सकते हैं, धीमा है पन है उनमें, सियासत की अबजद का भी उन्हें पता नहीं है। भाई टेम्परामेंट ही सिविल सर्वेंट, और वो कोई मुतहर्रिक भी नहीं है। अब उम्र उनकी ऐसी नहीं रही है कि वो भाग दौड़ कर सकें। शफकत महमूद साहब कुछ नहीं कर सकेंगे। अच्छा, यानी ये है कि उनमें महासन है, उनमें खूबियां हैं बस। कासिम सूरी साहब हैं, बलूचिस्तान से होंगे। कासिम सूरी साहब एडमिनिस्ट्रेटिव सलाहियतें नहीं रखते, अच्छे आदमी हैं, भले आदमी हैं, बलूचिस्तान में इंडिविजुअल जीतते हैं, कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं, ये खूबी उनमें है, खुश अखलाक़त। अच्छा चलिए, खुसरो बख्तियार साहब को भी हारून साहब जनूबी पंजाब से सदर कर दिया है। क्या कहने जी, क्या कहने। तंजीम साजी इसको फिक्रा ये है कि एक बिल्ले को भी दूध की रखवाली पे रख दिया। ये फिक्रा ये कहना चाहिए। 3 शुगर मिले, साल में 30-30 दौरे, कहते जी इनके भाई की हैं। भाई भाई के पास 100 एकड़ तो जमीन है सारी, कहाँ से आ गई? ये बदतरीन फैसला है। नहीं तो फिर आमिर कियानी साहब भी तो एडिशनल जनरल सेक्रेटरी क्या कहने जी, एक और बिल्ला और एक और दूध की रखवाली। नहीं, असद उमर साहब के साथ अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं बन जाएगा इनका? कैसे क्या कॉम्बिनेशन बन जाएगा? असद उमर तो सीधी बात करने वाला आदमी है, फरिश्ता नहीं है, सीधी बात करने वाला आदमी। सियासतदान फरिश्ता तो होता ही नहीं है, एक ही था, कायद आज़म था, या इब्राहिम लिंकन था, या टीपू सुल्तान था। बात यह है तो बलबन था, ठीक है, और बहुत लोग तो हैं तारीख में ऐसे गुजरे हैं। नहीं, आपका मतलब है कि इमरान खान साहब ने गलती से सीखा नहीं, फिर गलती की है? इमरान खान साहब में सीखने की कैपेसिटी बहुत कम है, मर्दम शनासी नहीं है, मामला फहमी नहीं है। और पख्तूनख्वा में इस बुरी तरह हारते और खुद कह रहे हैं भाई टिकट दिए रिश्तेदारों को, तो आप उस वक्त कहाँ थे? हाँ। उस वक्त गवर्नर साहब कहाँ थे? और उसी वजीर आला को फिर जिम्मेदारी दे दी है। वो एक रिलेक्टेंट आदमी है महमूद खान, और कंप्रोमाइज कैंडिडेट है। देखिए यहाँ वो बना देते हैं चौधरी परवेज इलाही को चीफ मिनिस्टर पंजाब का। हाँ बिल्कुल ठीक है, अब तो उसका वक्त गुजर गया, अब तो दोनों में मतलब दूरी हो गई है। परवेज खटक को वहां बनाते। परवेज खटक बाद मामलात में मर्जी करता है, हमारा बावर्ची नहीं मर्जी करता। हमारा ड्राइवर हम उसको भेजते हैं कि जा शेखुपुर फलाने दोस्त को ये अपना फलां चीज़ दे आ, वो रास्ते में मामू से मिलने चला जाता है। वो मीटर से पता चलता है। ओ भाई, थोड़े बहुत इख्तियारात किसी ने इस्तेमाल करने होते हैं। इस माशरे की अखलाकी हालत क्या है? इसमें देखा जाता है कि कॉम्पिटेंस हो और बुनियादी खराबी ना करे। अगर परवेज इलाही उसके तहत वजीर आला होते हैं, इमरान खान के तहत, वो क्या खराबी करते हैं? मूनस में 3 साल स्टैंड ये रखा, फिर वहीं पे आए, फिर वहीं पे फिर के खोती बोर्ड थले। ये बाप कह रहे, मैंने नहीं कहा। हाँ, मैं ही कह रहा हूँ, और कौन कह सकता है ये? इसका मतलब अमीर मकाम साहब की बात में वजन है हारून साहब के केपीके के दूसरे मरहले में बल्दियाती इंतखाब के इससे भी बदतरीन तरीके से शिकस्त। अल्लाह बेहतर जाने, जब सारे अवामल का जायजा लिया जाए तो राय दी जा सकती है। मेरा ख्याल है बेहतर होगी पहले से, क्योंकि कुछ एहतियात बरतेंगे। रह गए अमीर मकाम साहब, तो वो घुटनों पे थे, घुटनों पे तहरीक इंसाफ में शामिल करने के लिए वर्जिश करते हुए इमरान खान हाँप रहा था। मैं गया तो उसने कहा कि वर्जिश कर रहा है। मैंने कहा वर्जिश कर रहा है तो फिर क्या, मैंने तो बात करनी है तो वर्जिश करते भी कर सकता हूँ। तो उसने वो अपना कहा वो अमीर मकाम आना चाहता है। मैं कहा बिल्कुल। उसने कहा कि अपना वो पूरे बुझगिया कहता सूबे का बना दे, मुतहर्रिक हालांकि बहुत है। हाँ जी, और बंदे भी हैं उसके पास, पैसा भी अपने एरिया का काफी कहा जाता है। जमात इस्लामी में था, जमात इस्लामी से काफ लीग में मुशर्रफ के साथ, फिर इधर उसका कोई दीन ईमान आया नहीं सियासी तौर पर, यानी वैसे तो खैर होगा। तो मैंने कहा कि सवात, अच्छा सवात अगर वो चाहता है तो उसको दे दें, वहाँ कर सकता है, वहाँ उसका पूरा सूबा नहीं। तो जिन लोगों की कोई कमिटमेंट ही नहीं है, तो ये इमरान खान के साथ फर्ज कीजिए कल शामिल हो जाए, फर्ज कीजिए इमरान खान इसको शामिल कर ले, इसको सदर बना दे। 5-6 आदमी थे, किसी वक्त बताऊंगा, जो सदर बनना चाहते थे। तो ये कहेगा कि नवाज शरीफ से और जनाब जरदारी से तो बदतर इंसान रोए ज़मीन पे आज तक पैदा ही नहीं हुआ। वो इनकी बातों को छोड़े। अच्छा ठीक है, चलिए हारून साहब, मेरा ख्याल है पहले से कदर बेहतर होगी, या मतलब ये है कि मामूली फ़र्क हो सकता है, ज़्यादा नहीं हो सकता।
چلیے کیونکہ وہ جب مومنٹم بن جاتا ہے نا کسی چیز کا، پیس سیٹ ہو جاتی ہے، ایک ماحول بن جاتا ہے، پھر اس میں تبدیلی مشکل ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے کچھ سیٹیں زیادہ جیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، چلیے یہ تو پاکستان کی سیاست کے اوپر بات ہوگی، اب ذرا پڑوسی ملک کی بات کر لیتے ہیں ہارون صاحب۔ اچھا اس کا آپ کا اور بتا دوں، یہ جو تنظیم نو ہے نا، یہ کیسے ہوتی ہے؟ کیسے ہوتی ہے؟ عمران خان صاحب نے الیکشن کرائے 2012 میں۔ آپ صرف تحریک انصاف کی بات کر رہے ہیں یا اوور آل بات کر رہے ہیں؟ اچھا، جو جس کا مجھے معلوم ہے بھائی، باقی بھی ایسے ہوتے ہیں الیکشن، سبائے جماعت اسلامی کے کسی پارٹی میں الیکشن نہیں ہوتا، ان کی تو ممبرشپ ہے اور ہر آدمی ممبر نہیں بن سکتا۔ اچھا، ٹھیک ہے، اس کی شرائط ہے، 5 وقت کی نماز آئی ہے، وہ فلاں جو بھی ہیں، وہ تفصیل کا موقع نہیں ہے۔ ان کے ہاں الیکشن پراپر ہوتے ہیں، کنوینسنگ بھی نہیں ہو سکتی۔ اچھا، ٹھیک ہے، مطلب کوئی شخص اپنے آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے ووٹ دو، اگر یہ ہو تو پھر اس پہ کیس ہو جائے گا اور ہو سکتا ہے وہ نااہل ہو جائے۔ ٹھیک ہے، اور سیکرٹ بیلٹ ہوتا ہے اور کسی کو پتہ نہیں ہوتا کس کو ووٹ دیا، نہ کوئی کسی کو بتاتا ہے۔ اچھا، تو پی ٹی آئی کا باقی پی ٹی آئی کا سن لیں، پی ٹی آئی کا پہلے تو الیکشن کرا دیے، جو الیکشن جو تھے اس میں خرید و فروخت ہوئی، جسٹس وجی الدین کی رپورٹ موجود ہے، نام بھی موجود ہے جنہوں نے خرید و فروخت کی، اور جس سے جسٹس وجی الدین وہ تو جائز تھے، بدمزہ ہوا ہے، انہوں نے ان کے منت سماعت کرنے کی کوشش کی، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے ان کو پارٹی سے نکال دیا۔ جی، ٹھیک ہے، پھر اب 2018 آ گیا، اب الیکشن کمیشن نے کہا بھائی صاحب الیکشن صدر کون ہے، سیکرٹری کون ہے، نائب صدر کون ہے، اس لیے کہ کل ٹکٹ آپ جاری کریں گے اس پہ دستخط ہوں گے، کیا ہوگا؟ ہاں، انٹرا پارٹی الیکشن۔ تو کیسے الیکشن ہوتا ہے؟ الیکشن اس طرح ہوئے، ایک کمرے میں بیٹھے، ایک اصلی پینل بنا، یعنی ان کو بنانا ہے، اصلی سے مراد یہ ہے ان کو بنانا ہے، ایک بنا جعلی پینل، مثلاً خاکوانی صاحب کو بنانا ہے شمالی سندھ کا، انہوں نے ایک آدمی تجویز کر دیا، یہ ابراہیم خان، مثلاً اعظم سواتی کو بنا دیا چیف الیکشن کمشنر، اس سے کہا بھئی یہ کام کرنا ہے، جو آپ کہیں گے میں کر دوں گا۔ سیف اللہ نیازی کو ایک ذمہ داری دے دی، اور عمران خان کا مجھے یاد نہیں عمران خان کے خلاف کس کو کھڑا کیا تھا، شیریں مزاری کو کرنا چاہیے تھا ویسے۔ اچھا، اسی طرح پنجاب میں کیا، اسی طرح سندھ میں کیا، اسی طرح بلوچستان میں کیا، اسی طرح ڈویژنز میں کیا، اسی طرح جہاں جہاں کیا، اور ان کو لکھ کے بھیج دیا، اور ڈیٹا جو ہے سارا اس میں جیل سازی میں سیف اللہ نیازی کا کوئی مد مقابل ہی نہیں ہے، وہ اتنے لاکھ ووٹ پڑے ہیں، اتنے فلاں کو پڑے ہیں، اتنے فلاں کو پڑے ہیں، اور جناب الیکشن ہوگا۔ اور یہ تھے انٹرا پارٹی، یہی مسلم لیگ نون کے الیکشن ہوتے ہیں، یہی اپنا پیپلز پارٹی کے الیکشن ہوتے ہیں، یہ الیکشن کسی پارٹی میں نہیں ہوتا۔ ایسے جو ومز ہیں، یعنی جو خیال آ گیا، اگر عمران خان صاحب یہ کر سکتے ہیں تو باقیوں کا حال آپ کو اس وقت 2021 کے اختتام کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں، مگر آئندہ آنے والے وقتوں کے حوالے سے صرف عام انتخابات کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، 2023 کے عام انتخابات کے حوالے سے، مگر ایک چیز جس کا شور ابھی بھی بہت زیادہ ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی واپسی سے متعلق ہے، جس پر سب سے زیادہ حکومت اور حکومت کے اپنے وزراء ہی بات کر رہے ہیں۔ تو سوال یہ کہ کیا واقعی میاں نواز شریف صاحب وطن واپس آ رہے ہیں؟ اگر وہ ایسا کر رہے ہیں یا وہ آ رہے ہیں تو کتنی بڑی بہادری ان کی کنسیڈر ہوگی؟ آئندہ آنے والے انتخابات میں ان کا ووٹ بینک کتنا بڑھ سکتا ہے؟ یہ مکمل پکچر ہارون صاحب کے ذریعے اپنے دیکھنے والوں کے سامنے ہم رکھیں گے، مگر پاکستان تحریک انصاف نے جو ملک بھر کی تمام تنظیمیں تحلیل کی تھیں، نئی تنظیم سازی کر دی گئی ہے، جن صدور کا انتخاب کیا گیا وہ اب کی بار کتنے موضوع ہیں یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جب اپوزیشن کی ہم بات کریں گے تو آج قائد ڈے کے حوالے سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا لاہور میں، جس سے بات کی حمزہ شہباز صاحب نے اور سعد رفیق صاحب نے۔ انہوں نے بڑی سخت زبان استعمال کی، بڑی شعلہ بیانی سے انہوں نے کام لیا، وہ جو شعلے اگلے گئے ان کا مقصد کیا تھا یہ بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت کے حوالے سے بات ہوگی کہ بھارت میں نہ صرف مسلمان بلکہ عیسائی بھی محفوظ نہیں ہیں، اور بھارت کا ظلم و ستم مقبوضہ کشمیر میں کس حد تک پہنچ چکا ہے اس کی ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔